अलैकुम प्यारे बच्चों। इस परो आज दुइमी जमात सुंद उर्दू अनवान छ अच्छे बच्चे। अच्छे बच्चे गो क्या पेट कनी छ गोड दित पेज नंबर 40 कड़ियो तु पेट कन छु ता दित कूड़ा दान गो क्या कूड़ा दान गो डस्टबिन यत इस वनान छ युस इस गरस में छोट नेरान छ सु छ इस तथ मज त्रावान डस्टबिनस में। माहौल गो उंद पुक सोन। नाखन गई नम यम नम इस तुलान छ साफ रोजन खतर छ इस नम तुलान हफ्तस में तुलो अक फिर नम। कपड़े क्या गो कपड़े गो यम इस लगित छ आसा। अच्छे बच्चे गो क्या अच्छे बच्चे हसा गई तुम यम हसा साफ सुथरा रोजन बुत आसन छलान नम आसन तुलान तिमने हसा छ असल शुर वनान। इथे पे बन कन हम सुबह सवेरे जागते हैं। असल बच हसा गई तुम यम हसा सुबह सुली आसन वथान सुबह सवेरे यम सुबह सुली आसन वथान दांत साफ करते हैं यम हसा दांत साफ आसन करा। हाथ मुंह धोते हैं यम हसा अथ साफ आसन करा। इत आज वनान छ दोहे दो अथ दोहे साफ करा। नहाते हैं यम हसा दोहे आसन स्नान करा। अपने नाखन तराशते हैं यम हसा पने नम आसन तुलान। साफ सुथरे कपड़े पहनते हैं यम हसा साफ सुथरे कपड़े लगावा आसन। बाल संवारते हैं स्कूल जाते हैं। हम फलों और सब्जियों के छिलके कूड़ेदान में डालते हैं। ऐसे से क्या तो शक्ल दित यह गो कूड़ादान या डस्टबिन वना छ। हम फलों और सब्जियों के छिलके कूड़ेदान में डालते हैं। युस हसा इस घर छोट नेरान छ सब्जियन हुन या मेवन हुन नेरान छ छोट युस हसा इस डस्टबिनस में त्रावान छ तथ हसा छ वना कूड़ादान। अपने माहौल को साफ रखते हैं पनुन माहौल साफ थावा। हम साफ सुथरे बच्चे हैं इस हसा छ साफ सुथरे बच सब लोग हमसे प्यार करते हैं सरी हसा छ इस करा प्यार हमें अच्छे बच्चे कहते हैं। अस हसा छ तवे अच्छे बच्चे वना। इथे पट हसा छु बनकेन पढ़े और समझे। कूड़ेदान क्या गो कूड़ा रखने का डिब्बा युस हसा छोट रखन वो डब छ तथ हसा छ वना कूड़ादान। तराशना क्या गो काटना चटुन। इथे पट बनकेन ब्याक सवाल नंबर 2 यत इस वना छ सोचे और बताए। अच्छे बच्चे फलों के छिलके किस में डालते हैं यम असल शुर छ वनो सा तुम कथ में छिलक मेव छिलक या कह छोट आस स कथ में त्रावान। शाबाश तो हसा छ त्रावान कूड़ादानस में डस्टबिनस में। शाबाश इथे पे ब्याक अच्छे बच्चे कैसे कपड़े पहनते हैं तुम कित पलो छ लागन यम असल शुर आसन तुम कित पलो लागन तुम लागना गंद पलो किन असल पलो तुम हसा लागन असल पलो। शाबाश अच्छे बच्चे कैसे कपड़े पहनते हैं अच्छे बच्चे साफ सुथरे कपड़े पहनते हैं। फिर पेज नंबर 42 ये सवाल नंबर 3 पे मिसाल देकर अल्फाज बनाए। अच्छे मिसाल दित बे पत पुलस मज बात त्रित पत अलिफ पत बे पुलस पत लाम इम 3 हरफ रलमित बे अलिफ बाल लाम बाल। इथे पत डाल प्लस अलिफ प्लस लाम ये रलावन पाने इम होमुत वो रलावन पाने। शाबाश डाल अलिफ डाल लाम डाल। इथे लाम प्लस अलिफ प्लस लाम ये रलावन अकै बनावन लम अलिफ लाल लाम लाल। इथे मीम प्लस अलिफ प्लस लाम यह गो मीम अलिफ माल लाम माल। जीम प्लस अलिफ प्लस लाम जिम अलिफ जाल लाम जाल। इथे हसा सवाल नंबर 4 तो बन के मिसाल देख कर हरूफ अलग अलग करके लिखिए। यह हेर अलग अलग कर रलवित लिखन बन इकट्ठे दित यह अलग अलग कर सु गो अलग अलग करके लिखिए। सुबह मिसाल अत सुबह सोद बे तो हाय गो सुबह। इथे बच्चे बे अलग लिखन 3 डब बे अलग बे चीम अलग ये अलग बे चीम बुढ़े गो बच्चे। पत सोद अलिफ तो फे साफ सोद अलग अलिफ अलग फे अलग एक गो साफ। शाम शीन अलग अलिफ अलग मीम अलग शीन अलिफ शाम मीम शाम
اتھے پٲٹھۍ چھُ روز رے واز روز رے الگ یا ڈبس منٛز واو الگ زے الگ گوٚو روز. اتھے پٲٹھۍ چھُ کوسچن نمبر 5 سوال نمبر 5 نوٹ بک میں لکھے یہ چھُ تۄہہِ پننہِ کاپی پٮ۪ٹھ لیکھُن بچہ بچے یہ چھُ واحد تہٕ جمع اتھ ونان بچہ گوٚو سنگل اکھ بچے گٔے واریاہ اچھا اچھے لمبا لمبے چھوٹا چھوٹے بوٹا بوٹے یُس یہِ بچہ چھُ یہِ ہسا چھِ اکھ وٲحد اکھ بچے گٔے واریاہ یِم اکہِ کھۄتہٕ زیادٕ آسن تِمن چھِ بچے ونان اچھا گوٚو کانٛہہ تہِ اکھ اچھا اچھے گٔے واریاہ لمبا یُس ہسا زیوٗٹھ آسہِ تھوٚد آسہِ اکھ مگر لمبے یِم واریاہ آسن زیٖٹھۍ تھاوو أسۍ تِمن ہسا چھِ ونان لمبے چھوٹا اکھ لۄکُٹ چھوٹے یِم ہسا واریاہ لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ کینٛہہ آسن بوٗٹا بوٗٹے بوٗٹا گوٚو اکھ لۄکُٹ کُل بوٗٹے گٔے واریاہ لۄکٕٹۍ کُلۍ اِتھے پٲٹھۍ چھِ کوسچن نمبر 6 سوال نمبر 6 پھولوں اور پھلوں اور سبزیوں کے نام الگ الگ ڈبوں میں لکھے یم چھِ بن کٮ۪ن دِتھ سیب چھِ گاجر چھِ خربوزہ چھِ موٗلی چھِ انگور چھِ آلوٗ چھِ شلگم چھِ ناشپاتی چھِ بینگن چھِ کیلا چھِ ٹماٹر چھِ ساگ چھِ یورٕکٮ۪ن چھِ دِتھ پھل یورٕکٮ۪ن چھِ دِتھ سبزیاں یِمن چھِ نم ڈبہٕ بنٲیِتھ اتہِ تۄہہِ چھُ یِم الگ الگ کرٕنۍ یِم پھل چھِ تِم چھِ لیکھٕنۍ یِمن یورٕکٮ۪ن کٮ۪ن پھلس بۄن کٮ۪ن یِمن ڈبن منٛز یِم سبزی چھِ تِم چھِ سبزی ہٕنٛدٮ۪ن ڈبن منٛز لیکھُن یہ سا گٔیو تۄہہِ وۄنۍ ہوم ؤرک یہِ لیکھزیو پھل کٕم چھِ تہٕ سبزی کٕم چھِ شاباش وۄنۍ دِمو بہٕ تۄہہِ بیٚیہِ اکھ تعلیٖم اچھے بچے کیٛاہ گٔے تہٕ تُہۍ تھٲیِو بیٚیہِ یہِ دھیان ہم صبح سویرے جاگتے ہیں دانت صاف کرتے ہیں ہاتھ منہ دھوتے ہیں نہاتے ہیں شاباش اپنے ناخن تراشتے ہیں صاف ستھرے کپڑے پہنتے ہیں بال سنوارتے ہیں اسکول جاتے ہیں ہم پھلوں اور سبزیوں کے چھلکے کوڑے دان میں ڈالتے ہیں اپنے ماحول کو صاف رکھتے ہیں ہم صاف ستھرے بچے ہیں سب لوگ ہم سے پیار کرتے ہیں ہمیں اچھے بچے کہتے ہیں وۄنۍ کِتھ کٔنۍ چھُکھ تُہۍ پنُن ماحول صاف تھاوان ژھۄٹھ نہٕ تراوُن أنٛدۍ پٔکۍ نہٕ دیُن ژھۄٹھ وۄٹھ دٔرِتھ کِہیٖنۍ سُہ تراوُن پنٕنٮ۪ن ڈسٹہٕ بِنن منٛز سارنٕے چھِ آز گرو منٛز ڈسٹہٕ بِن آسان سٲری سارنٕے پزِ تراوُن یہِ ژھۄٹھ ڈسٹہٕ بِنن منٛز یتھ أسۍ کوڑا دان کوٚر شاباش صاف تہٕ سُتھرٕ پزِ روزُن تمہِ سۭتۍ چھِنہٕ بٮ۪مٲرۍ وۄتھان کِہیٖنۍ باقٕے وسلام